बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजाअ इख्वतु यूसुफ फदखलू अलैहि। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आए और वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर हुए। फ़अरफ़हुम, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन भाइयों को पहचान लिया। वहुम लहू मुनकिरून, और भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को नहीं पहचान सके। वलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम, और जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको उनका सामान तैयार कर दिया। क़ाला अतूनी बिअख़िल लकुम मिन अबीकुम, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम अपने सौतेले भाई को भी लेकर के आना। मिन अबीकुम, जो तुम्हारे वालिद की तरफ से है। अला तरौना अन्नी ऊफिल कैल, क्या तुम नहीं देखते हो कि मैं गल्ला पूरा नाप करके देता हूँ। व अना खैरुल मुंजिलीन, और मैं बेहतरीन मेहमान नवाजी करने वाला हूँ। फ़इल्लम तअतूनी बिह, फिर अगर तुम उसको नहीं ला सके। फला कैला लकुम इंदी वला तक़रबून, तो तुमको भी गल्ला नहीं मिलेगा। वला तक़रबून, और तुम मेरे पास मत आना। क़ालू सनुराविदु अन्हु अबाहु, वो कहने लगे कि हम उसके वालिद से कोशिश करेंगे। व इन्ना लफ़ाइलून, और हमको ये काम करना है। वक़ाल लिफ़ितियानिहि इजअलू बिज़ाअतहुम फ़ी रिहालिहिम, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामों से कहा कि तुम उनकी पूंजी, उनके पैसे, उनके सामान में रख दो। लअल्लहुम यारिफूनहा, शायद वो उसको पहचाने। इज़न क़लबू इला अहलिहिम, जब वो अपने घर पर पहुंचेंगे तो उसको पहचानेंगे। लअल्लहुम यरजिऊन, शायद कि फिर वो लौट करके आएं। फलम्मा रजाऊ इला अबीहिम, फिर जब वो लोग अपने वालिद के पास पहुंचे। क़ालू या अबाना, तो वो कहने लगे ऐ हमारे वालिद। मुनिया मिन्नल कैलू, हमको गल्ला देने से रोक दिया गया है। फ़अरसिल माना अखाना, तो आप हमारे साथ हमारे भाई को भेज दीजिएगा। नकतल व इन्ना लहू लहाफिजून, हम उसका भी गल्ला ले आएंगे और हम उसकी हिफाजत करेंगे। क़ाला हल आमनुकुम अलैहि, याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या मैं तुम पर भरोसा करूं उसी तरह से। इल्ला कमा अमिनतुकुम अला अखीहि मिन क़ब्ल, जैसे मैंने इससे पहले उसके भाई के लिए तुम पर भरोसा कर लिया था। फ़ल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, सो अल्लाह ताला बेहतरीन हिफाजत करने वाले हैं। वहुवा अरहमुर राहिमीन, और अल्लाह ही सब मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान है। वलम्मा फ़तहू मताअहुम वजदू बिज़ाअतहुम रुद्दत इलैहिम, जब उन भाइयों ने अपना सामान खोला तो उन्होंने पाया कि उनके पैसे भी उनकी तरफ वापस कर दिए गए हैं। क़ालू या अबाना मा नबगी, वो कहने लगे ऐ हमारे वालिद। मा नबगी, हमको और क्या चाहिए, यानी इतना रहमदिल बादशाह है, इतना हम पर एहसान किया है कि गल्ला भी दे दिया और हमारे पैसे भी वापस कर दिए। हाज़िही बिज़ाअतुना रुद्दत इलैना, और ये हमारी पूंजी हमको लौटा दी है। रुद्दत इलैना, हमारी तरफ। वनमीरु अहलना, हम अपने घर वालों के लिए गल्ला लेने जाएंगे। वनहफ़ज़ु अखाना वनज़दादु कैल बाईर, और हम अपने भाई की हिफाजत करेंगे। वनज़दादु कैल बाईर, और इस तरह से एक ऊँट का गल्ला और ज़्यादा हम ले आएंगे। ज़ालिका कैलुन यसीर, और ये तो बहुत थोड़ा है, जल्दी ख़त्म हो जाएगा। क़ाला लन उरसिलहु मअकुम, याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ हरगिज़ उसको नहीं भेजूंगा। हत्ता तुअतूनी मौसिक़म मिनल्लाह, यहाँ तक कि तुम लोग मुझको अल्लाह ताला का अहद दो। लतअतुन्ननी बिह, कि तुम उसको मेरे पास पहुंचा दोगे। इल्ला अन युहात बिकुम, मगर ये कि ऐसे हाल में कि जब तुम सब लोग घेर लिए जाओ। फलम्मा आतऊहु मौसिक़हुम, फिर जब याकूब अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने अल्लाह ताला का अहद दिया। क़ाल अल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील, याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे कि इस बात पर अल्लाह ताला निगहबान है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र की बादशाहत हासिल हुई, शुरू के साल तो बहुत अच्छे रहे। ख्वाब की ताबीर के मुताबिक खुशहाली और शादाबी के साल रहे, और इसमें खूब गल्ला पैदा हुआ। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गल्ला ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने और जमा करने की कोशिश की। उसके बाद उसी ख्वाब का जब दूसरा हिस्सा सामने आया
جب سخت سوکھا پڑا جو 7 سال تک کے رہا۔ یوسف علیہ السلام کو چونکہ پہلے سے ہی معلوم تھا کہ 7 سال تک سوکھا رہے گا، اس لیے انہوں نے پوری حفاظت کے ساتھ غلہ پورا جمع کر لیا، اور جب یہ سوکھا چاروں طرف پھیل گیا اور لوگ مصر آنے لگے تو یوسف علیہ السلام نے ایک خاص انداز سے غلہ بیچنا شروع کیا۔ ایک شخص کو 1 اونٹ کے بوجھ سے زیادہ نہ دیتے تھے، اور اس قدر اس کا اہتمام کیا کہ یہ کام خود اپنی نگرانی میں کراتے تھے۔ مصر کی یہ شہرت سب طرف پھیل گئی تھی کہ وہاں کم داموں پر غلہ مل جاتا ہے۔ یہ خبر حضرت یعقوب علیہ السلام تک پہنچی کہ مصر کا بادشاہ بہت ہی رحم دل ہے اور وہ سب کو غلہ دیتے ہیں۔ تو یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم لوگ بھی جاؤ وہاں سے غلہ لے کر کے آؤ۔ یعقوب علیہ السلام کو یہ بھی پتا تھا کہ ایک آدمی پر 1 اونٹ کے بوجھ سے زیادہ غلہ نہیں دیا جاتا ہے، اس لیے یعقوب علیہ السلام نے اپنے سارے بیٹوں کو بھیج دیا، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کے کھو جانے کے بعد ان کی محبت بنیامین سے بہت زیادہ ہو گئی تھی، اس لیے بنیامین کو بھائیوں کے ساتھ نہیں بھیجا۔ یہ 10 بھائی کنعان سے سفر کر کے مصر کو پہنچے اور یوسف علیہ السلام اپنے شاہی لباس میں سامنے آئے تو یہ بھائی نہیں پہچان پائے۔ ظاہر ہے اتنے عرصے کے بعد انسان کا حلیہ ہی بدل جاتا ہے، اور کیونکہ انہوں نے یوسف علیہ السلام کو غلام بنا کر کے بیچا تھا، وہ ذہن میں بھی نہیں لا سکتے تھے کہ یوسف علیہ السلام آج کسی ملک کے بادشاہ یا وزیر ہو سکتے ہیں۔ اس لیے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو نہیں پہچانا، اور یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو پہچان لیا اور ان سے کچھ سوالات بھی کیے کہ یہاں کس طرح سے تم لوگ پہنچے، تاکہ یہ پورے واقعے کو بیان کریں۔ ہم کنعان سے آئے ہیں، آپ کی تعریف سنی، اس لیے ہم غلہ لینے کے لیے آئے ہیں۔ یوسف علیہ السلام کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ پھر دوبارہ بھی واپس لوٹ کر کے آئیں، اس لیے خود ان بھائیوں سے کہا ایتونی بأخ لکم من ابیکم الا ترون انی اوفی الکیل وانا خیر المنزلین، یعنی جب تم دوبارہ آؤ تو اپنے سوتیلے بھائی کو بھی لے کر کے آنا۔ اور یہ یوسف علیہ السلام نے اس وقت کہا جب بھائیوں نے یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ہمارا ایک بھائی گھر پر رہ گیا ہے تو آپ اس کے لیے بھی غلہ دے دیجئے۔ تو اس وقت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ جب تم دوبارہ آنا تو ساتھ میں اپنے سوتیلے بھائی کو بھی لے کر کے آنا جو تمہارے والد کی طرف سے ہے، کیونکہ تم دیکھ رہے ہو کہ میں کس طرح سے پورا غلہ دیتا ہوں اور کس طرح سے میں مہمان نوازی کرتا ہوں۔ اور پھر ایک دھمکی بھی دی فَإِن لَّمْ تَأْتُونِ بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي وَلَا تَقْرَبُونَ، اگر تم اپنے اس سوتیلے بھائی کو اپنے ساتھ نہیں لائے تو پھر میں تم میں سے کسی کو بھی غلہ نہیں دوں گا۔ دوسرا طریقہ ان بھائیوں کے بلانے کا یہ کیا کہ جو پونجی انہوں نے دی تھی، جو پیسے دیے تھے، تو اپنے غلاموں سے کہہ کر کے وہ پیسے انہی کے سامان میں واپس رکھوا دیا کہ جب گھر پہنچ کر کے یہ لوگ دیکھیں گے تو احسان مانیں گے اور پھر دوبارہ بھی آنے کی کوشش کریں گے۔ اور ایسا ہی ہوا، جب بھائی گھر واپس پہنچے اپنے والد کے پاس اور والد سے یہ ساری باتیں بتائیں کہ یوسف علیہ السلام نے اس طرح، اور والد سے بتایا کہ بادشاہ نے اس طرح سے کہا ہے کہ اپنے بھائی کو بھی لے کر کے آنا، نہیں تو تم کو بھی غلہ نہیں دیں گے، نہیں تو پھر تم کو بھی غلہ نہیں ملے گا، اور اگر تم اس کو نہ لائے تو میرے پاس نہ آنا۔ یعقوب علیہ السلام کے لیے یہ بات مشکل تھی کہ وہ دوبارہ سے ان بیٹوں پر یقین کریں، بھروسہ کریں اور بنیامین کو ساتھ میں جانے دیں۔ یعقوب علیہ السلام نے ان بیٹوں سے اللہ کا عہد لیا کہ تم مجھ کو پہلے اللہ کا عہد دو کہ تم اس کو ضرور سے میرے پاس پہنچا دو گے۔ ان بیٹوں نے جب اللہ کا عہد دیا، اس وقت یعقوب علیہ السلام کہنے لگے کہ ان تمام باتوں پر اللہ اب نگہبان ہیں،